अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। दुआ ज़हरा केस में जैसे जैसे फर्दर डेवलपमेंट होती जा रही है मैं आप लोगों को अपडेट करती जा रही हूँ। ये कभी मत सोचिएगा कि दुआ ज़हरा के अब इस केस के आखिर तक मैं जाऊँगी इंशाल्लाह और तमाम चीज़ें आपको मैं अपडेट करती रहूँगी। कुछ लोग दूसरे टॉपिक्स देखकर शायद ये ना समझ लें कि खुदा न खास्ता कोई ओछियत करने से मैं डर जाऊँगी, ऐसा हरगिज़ नहीं होने वाला। इंशाल्लाह ताला आपको मैं सच्चाई बताती रहूँगी और सच्चाई आप लोग सुनते रहें। जो जिन लोगों को सच सुनना है वो मेरे चैनल पर आया करें, जिन लोगों को झूठ सुनना है कहीं पर भी जा सकते हैं। तो जनाब आज की बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं वो आपको बताने से पहले मैं आपको बड़ी माजरत के साथ कहना चाहूँगी। मेरी बड़ी अच्छी जानने वाली हैं यूट्यूबर मेरीन सिप्तैन साहिबा, और कुछ दिन पहले मेरी उनसे बात भी हुई थी और मैंने उनको बताया था कि आईजी सिंध जो हैं उन्होंने अदालत के अंदर ये बयान दिया है कि किसी किस्म का कोई मुनज़्ज़म ग्रोह नहीं है। उन्होंने कहा अच्छा तुम्हारे पास कोई एविडेंस है? मैंने कहा जी बिल्कुल मेरे पास एविडेंस है। वो एविडेंस भी मैंने आप लोगों को दिखाया और फिर आपने देखा कि एक सहाफ़ी, एक जर्नलिस्ट थे, उन्होंने भी उनसे सवाल किया जिस पे कि आईजी सिंध ने ये कहा कि भाई इसमें कोई मुनज़्ज़म ग्रोह शामिल नहीं है। लेकिन उन्होंने मेरी इस बात को सुनने के बाद ज़ाहिर बात है कि उनका अपना एक प्लेटफॉर्म है, उनका अपना एक नैरेटिव है। उन्होंने नैरेटिव शेयर करते हुए आप लोगों को जो थोड़ा सा गुमराह किया, जिसमें मैं उनकी भी तस्दीक करना चाहूँगी। उन्होंने कहा कि होता क्या है कि जब कोई इन्वेस्टिगेशंस हो रही होती हैं ख़तरनाक गैंग्स के बारे में, तो ज़ाहिर बात है कि आईजी ने आकर ऑन कैमरा तो किसी को बतानी नहीं है, तो उन्होंने कह दिया होगा वैसे ही टालने के लिए कि हाँ इसमें कोई मुनज़्ज़म गैंग नहीं है, लेकिन अंदर से उनको पता था कि गैंग है। मुझे बड़ी हंसी आई। देखिए होता क्या है कि जो आईजी सिंध है वो एक बड़ा रिस्पॉन्सिबल इदारा समझा, पूरे इदारे को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। यानी किसी इदारे को रिप्रेजेंट करने वाला हेड जो खुद अदालत में पेश हो रहा है, जिसने वहाँ जाकर अपनी रिपोर्ट देनी है, जब वो मीडिया के कैमरास का मुकाबला करता है, उनमें से गुजर के जाता है और जब उससे इस तरह का सवाल पूछा जाता है तो वो किस तरह से इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे सकता है जबकि उसे पता है कि कैमराज में ये चीज़ रिकॉर्ड हो रही है। वो कैसे एक गलत बयान दे सकता है? वो ये कह सकता है अगर उसको कोई नैरेटिव नहीं देना, अगर उसे कोई चीज़ बतानी नहीं है तो वो क्या कहेगा? नो कमेंट्स। या वो कहेगा कि अभी हमें इजाज़त नहीं, या वो कहेगा अभी हम इस चीज़ों को हम रिवील नहीं कर सकते। वो नो कमेंट्स कहना ज़्यादा आसान है या ये कहना ज़्यादा आसान है कि नहीं जी इसमें किसी किस्म का कोई मुनज़्ज़म ग्रोह शामिल नहीं है? तो थोड़ी सी अपनी तस्दीक कर लीजिए खुदारा, क्योंकि असल में तमाम लोग अब अपने आप को जस्टिफाई कर रहे हैं। अब ये मैं मेरीन सिप्तान के बारे में नहीं कह रही हूँ, उनके बारे में जो कहना था वो मैं कह चुकी हूँ। वो उतनी हद तक की है क्योंकि मेरा उनके साथ एक बड़ा अच्छा ताल्लुक है, बड़ा रिस्पेक्ट का एक ताल्लुक है। मैं एक ओवरऑल एक जनरल बात कर रही हूँ कि ज़ाहिर बात है कि मैं अकेली एक तरफ थी और बाकी सब एक तरफ थे। अब वो इस चीज़ को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि गैंग था। अब गैंग में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो आपको एक गुमराह किया जाता, 11 लोग गिरफ्तार हो गए हैं गैंग के, उसमें से पता कौन निकला? चलिए आइए मैं आपको बताती हूँ। कोई 11 लोग अफराद जो है ना नहीं हुए। अब मुबैना एक दावा किया जा रहा है क्योंकि बहुत दिनों से मैं आप लोगों को बता रही थी कि जो निकाह खां गिरफ्तार हुआ है वो निकाह खां जो है वो दरअसल निकाह खां है ही नहीं। तो अब जो लोग गिरफ्तार हुए उनमें कहा जा रहा है कि जो असली निकाह खां हैं शायद मुबैना तौर पे, क्योंकि मेरी इतलात नहीं है कि वो गिरफ्तार हुआ है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि शायद अब वो असली वाला जो है वो गिरफ्तार हो चुका है। अगर हो चुका है तो अच्छी बात है, वो अपनी स्टेटमेंट देगा। दूसरे नंबर पे जो आपको पता है कि ज़हीर का भाई है शब्बीर, वो गिरफ्तार है, जो कि आपको पहले दिन से पता है। फिर आपको पता है कि नज़ीर नाम का बंदा है। फिर आपको पता है कि उसमें असगर जो निकाह का गवाह है, उस गवाह ने खुद ये बयान दिया है कि मैं इनके गांव का रहने वाला हूँ, मैं इसके भाई के साथ काम करता रहा हूँ। तो जब इनके भाई का ये लव मैरिज का सीन था तो जाहिर ही बात है आप अपने करीबी लोगों को ही पकड़ के या अपने कलीग्स को पकड़ के गवाही दिलवाते हो ना। इसमें गैंग के मुलव्विस होने की बात कहाँ से आ गई? फिर कहा जा रहा है मुबैना तौर पे कि इसमें कोई डॉक्टर गुलाम नबी हैं जो कि दुआ ज़हरा को लेने के लिए इनकी जो है ना वहाँ गए थे और वो भी गिरफ़्तार हैं। इसमें कोई जहांगीर नाम का शख्स है जो कि आपको पता है उनके चचा हैं, वो भी गिरफ़्तार है। तो क्या चचा, भाई, हमसाया, रिश्तेदार, तो ज़ाहिर बात है जब पुलिस छापा मारती है, जब किसी के खिलाफ कोई वैसे भी केस हो, प्रूव ना भी हो, तो लोग वैसे ही किसी के पूरे घर वालों को उठा के ले जाते हैं। तो इसका क्या मतलब है? वो गैंग बन जाता है। लेकिन बहरहाल मैं आज आपको एक और बात बता दूं कि अदालत की तरफ से बड़ी ही सख्ती की गई है, ख़ासतौर पे सिंध हाई कोर्ट में, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट को गुमराह किया जा रहा है ये बता कर कि ये एक अगवा का केस है। तो जाहिर बात है कि सिंध हाई कोर्ट ने उसी हवाले से ऑनरेबल कोर्ट ने भी अपने फैसले करने हैं। उन फैसलों के नतीजे में सिंध हाई कोर्ट ने आईजी साहब के ऊपर काफ़ी गुस्सा किया है, क्योंकि आईजी साहब के बारे में मैं आपको काफ़ी दिन पहले बता चुकी हूँ कि उन्होंने अदालत में ये रिपोर्ट जमा करवाई है कि इसमें कोई गैंग शामिल नहीं है। तो उन्होंने बताया कि जारी बात है कि अब दुआ की जो लास्ट लोकेशन है वो एबटाबाद की आई है। एबटाबाद और केपी के एक अलग सूबा है
اور سندھ ایک الگ صوبہ ہے، پنجاب ایک الگ صوبہ ہے، تو یہ کہا گیا کہ جناب وہ اب اپنے علاقے بدل رہے ہیں، اپنی لوکیشنز بدل رہے ہیں، لیکن اب فائنلی آئی جی سندھ کے اوپر بھی عدالت نے کافی برہمی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے، ہر صورت آپ لڑکی کو پیش کریں۔ جو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ جو دعا زہرا اور ظہیر ہے وہ اس وقت گھبرائے ہوئے ہیں، اسی لیے وہ اپنی لوکیشنز بدل رہے ہیں، اور وہ بھاگ کس کے ساتھ رہے ہیں؟ اپنی والدہ کے ساتھ۔ کہاں گیا وہ گینگ، وہ منظم گینگ جو ابھی تک دعا زہرا کو دبئی یا ادھر ادھر یا افغانستان منتقل نہیں کر سکا؟ بیچاری ایک نہتی اس کی والدہ ہیں جس کے ساتھ وہ بھاگ رہے ہیں، جو کہ ان کو نہیں بھاگنا چاہیے، ان کو عدالت کا آخر ایک دن سامنا کرنا ہی پڑے گا، لیکن وہ گھبرا اس بات پہ رہے ہیں کہ ان کے وکیل یہاں پنجاب میں ہیں اور ان کو پیش کیا جائے گا سندھ ہائی کورٹ میں، اور سندھ ہائی کورٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ 18 سال کی عمر کا قانون ہے، یہاں پہ 16 سال کی عمر کا قانون ہے، اور ایج آف پیورٹی یہاں پر مانی جاتی ہے، وہاں پر نہیں مانی جاتی۔ بس یہی وہ باتیں ہیں جس کی وجہ سے وہ لوگ گھبرا رہے ہیں۔ لیکن کیونکہ اب عدالت نے آئی جی صاحب کو اور پولیس کو یہ ٹاسک دیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس میں ایجنسیز بھی انوالو ہو چکی ہیں، ٹاسک یہ ملا ہے کہ ہر صورت آپ نے منڈے والے دن یعنی سوموار کو دعا زہرا کو پیش کرنا ہے، تو اس میں اب چانسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، 70% چانسز ہیں کہ دعا زہرا جو ہے وہ پیش ہو جائے گی، اس کو کسی بھی طریقے سے بازیاب کروا لیا جائے گا اور اس کی لوکیشن سے اس کو ٹریس کر لیا جائے گا، اور 30% چانسز ہمیشہ کی طرح ہیں کہ وہ نہیں آئے گی اور وہ پیش بھی نہیں ہوگی۔ لیکن اس صورت میں جو عدالت ہے انہوں نے ایک بات کی آئی جی سندھ کے بارے میں کہ ہم پھر آئی جی سندھ بدل دیں گے، اور بھی لوگ جو ہیں ان کو ہم بدل سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ نمرا کاظمی کا جو کیس ہے وہ بھی چل رہا ہے، اور اس نے بھی 164 کے بیانات اپنے ریکارڈ کروانے تھے، حالانکہ یہاں پر میں ایک اور بات آپ کو بتانا چاہوں گی کہ دعا زہرا کے 164 کے بیانات ریکارڈ ہو چکے ہوئے ہیں، وہ بھی مجسٹریٹ کے سامنے، جبکہ نمرا کاظمی کے نہیں ہوئے ہوئے ہیں، اور اس پہ بھی عدالت نے برہمی کا اظہار کیا، اور عدالت نے کہا کہ اب ہم ان دونوں کیسز کو اکٹھے سنیں گے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ پولیس نے جو ان کو عدالت میں سندھ ہائی کورٹ کے اندر رپورٹ جمع کروائی تھی، اس کو عدالت نے برہمی کی وجہ سے مسترد کر دیا ہے، کیونکہ وہ ہر قیمت پر چاہتے ہیں کہ دعا زہرا جو ہے وہ دوبارہ سندھ ہائی کورٹ میں آئے اور آ کر اپنا بیان ریکارڈ کروائے۔ ایس ایس پی صاحب جو ہیں وہ بھی پنجاب کے اندر موجود ہیں، اور نیگوسیشنز جو ہیں آف دی ریکٹ بہت ساری چل رہی ہیں۔ جو رائے خرم صاحب ہیں یعنی کہ دعا زہرا کے جو وکیل ہیں، ان کو بھی بہت ساری آف دی ریکٹ آفرز آ رہی ہیں، حالانکہ آن دی ریکٹ یا آن سکرین ان کو ڈینائی کیا جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کو بہت ساری آفرز کی جا رہی ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ آواز اٹھا رہے تھے کہ ظہیر جو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر رہا ہے اس کے پاس پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، تو فائنلی اب ظہیر کا جو آئی ڈی کارڈ ہے اس کو بلاک کرنے کی تیاری شروع ہو چکی ہے، خاص طور پہ اس کا جو اے ٹی ایم ہے اس کو بھی بلاک کرنے کی تیاری شروع ہو چکی ہے۔ آپ دیکھیں گے 24 گھنٹے کے اندر اس کا جو اے ٹی ایم کارڈ ہے اس کو بھی بلاک کر دیا جائے گا، تاکہ وہ جو جگہ جگہ موو کر رہا ہے، ظاہر بات ہے اس کو ایکسپینسز کو بیئر کرنے کے لیے جو پیسے وہ نکلوا رہا ہے اے ٹی ایم سے، تو وہ جب ایکسپینسز اس کے پاس نہیں رہیں گے تو وہ ایک جگہ پر سٹک ہو کر رہ جائیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب انسان کہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرتا ہے تو آبویسلی اس کو ایکسپینسز کے بغیر تو وہ کہیں دنیا میں کہیں نہیں جا سکتا۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ دعا زہرا اور ظہیر کو آبویسلی آنا پڑے گا، ان کو کیس کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، اور ان کو آنا بھی چاہیے، کیونکہ یہ سمپل ایک لو میرج کا کیس ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ آ کر اپنا بیان ریکارڈ کروائیں، اور جو بھی اس میں سختیاں اور تکلیفیں ان کو سہنی پڑیں گی وہ تو اب ان کو سہنی ہی پڑیں گی، کیونکہ کانسیکوینسز جو ہیں وہ ان کو برداشت کرنے پڑیں گے۔ جناب اب آ جاتے ہیں میری طرف، تو میں آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ بھی آپ کو الٹی سیدھی باتیں میرے بارے میں کر رہے ہیں وہ صرف اور صرف آپ کو گمراہ کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، ان کی باتوں میں مت آئیے، اور جس طرح وہ باتیں جھوٹی ہیں اسی طرح وہ حقائق بھی جھوٹے ہیں جو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وہ لوگ غلط کہہ رہے ہیں آپ کو، یعنی وہ حقائق اپنی طرف سے بتاتے ہیں لیکن وہ ان کی من گھڑت کہانیاں ہوتی ہیں جو اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر آپ کو سناتے ہیں اور آپ ان کی سنتے ہیں۔ صحیح حقائق جاننے کے لیے میرے چینل کو کر لیں جناب سبسکرائب، اور میں آپ لوگوں کو اصل حقائق اب اس خبر کے آخر تک جا کر بتاؤں گی۔ چلیے جناب، تو یہ اب آپ کو جو لوگ ظہیر کو سپورٹ نہیں کرتے ان کو میں بتا دوں کہ اب اس کا اے ٹی ایم بھی بلاک ہونے جا رہا ہے، اس کا آئی ڈی کارڈ بھی بلاک ہونے جا رہا ہے، اور اب وہ پیسے بھی نہیں نکلوا سکے گا، اور یہ کہ 70% چانسز بھی بڑھ گئے ہیں کہ وہ عدالت آئے، جو کہ اس کو آنا بھی چاہیے اور اس کو اپنا بیان بھی ریکارڈ کرنا چاہیے، اور نمرا کاظمی اور دعا زہرا کا کیس اب اکٹھے سنا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کے اب آگے کیا کانسیکوینسز نکلتے ہیں، جیسے جیسے نکلتے جائیں گے میں آپ لوگوں کو بتاتی جاؤں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔